लोग महसूस कर रहे हैं क्योंकि जब 370 हटाया गया वो एक हादसा ही नहीं था, बल्कि उसके बाद कई हादसे होते रहे हमारे साथ। क्योंकि आर्टिकल 370 को जिस मकसद के लिए हटाया गया, उस मकसद को हासिल करने के लिए रोज कोई ना कोई फरमान दिल्ली से आता है, हमारी ज़मीन को लेके, हमारे डोमिसाइल को लेके, हमारी नौकरियों को लेके, हमारे वसाइल को लेके, हमारे यहाँ जो कानून है उनको लेके रोज कानून बदले जाते हैं। तो ये तूफान थमा नहीं 2019 के 5 अगस्त के साथ, बल्कि वो तूफान अभी भी चल रहा है, जिसको लोग महसूस करते हैं और बहुत मायूस है। और लोगों ने इरादा किया है कि हम तब तक खामोश नहीं रहेंगे जब तक जो हमारा खोया हुआ वकार है उसको हम बहाल नहीं करते हैं। पहले गुफकार डिक्लेरेशन, नाउ जम्मू डिक्लेरेशन। अब जो जम्मू में भी जो है जम्मू डिक्लेरेशन की बात की जा रही है, इसमें लोग जो है, जो आम लोग हैं, वो इससे क्या माने? वो तो आपको आम लोगों से पूछना चाहिए कि वो इसको क्या माने। मेरा ये है कि बीजेपी एक घिनौना खेल खेल रही है। वो जम्मू कश्मीर को ऑलरेडी उन्होंने उसको 2 हिस्सों में तकसीम किया है, अब इसको 3 हिस्सों में तकसीम करना चाहते हैं। और ये सारी जो जम्मू डिक्लेरेशन और फलान डिक्लेरेशन और ये डिक्लेरेशन, ये उसी की तरफ एक कदम है और कुछ नहीं है। वो जम्मू कश्मीर के लोगों को बांटना चाहते हैं। यहाँ जो हमारा सेक्युलर कल्चर है, हिंदू मुस्लिम सिख इत्तेहाद, उसको पोलराइज करना चाहते हैं। जो आज और जो काम, जितने यूनिवर्सिटी, जितने स्कूल, जितने कॉलेज, जितनी सड़कें, जितना काम तब हुआ, पॉलिटिकल प्रोसेस के अलावा, बातचीत के अलावा, जंगबंदी के अलावा, मुजफ्फराबाद रोड खोलने के अलावा, जितनी नई यूनिवर्सिटीज़ खोली गई, चाहे बाबा गुलाम शाह पातशाह हो, चाहे कश्मीर की यूनिवर्सिटी हो, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, तो वो 3 साल में इतना काम कि उसके बाद मौका मिला, मुफ्ती साहब सिर्फ 10 महीने रहे और मैं 2 साल रही। उन 2 सालों में जो हालात रहे, जो मुश्किलात रहे, उसकी वजह से जितना मैं ध्यान दे सकती थी हालात पे, वो नहीं दी। मगर उसके बावजूद जो मैंने अवामी दरबार किए, उसमें जो मैंने फैसले लिए, वो लोगों के मसले मसाइल हल करने के लिए बहुत बड़ा इकदाम था। पर अनफॉर्चुनेटली उसके कुछ टाइम के बाद ही सरकार गिरी। इसलिए अगर किसी जमात ने 40 साल सरकार बनाई हो और पीडीपी ने कुल एक बार 3 साल, दूसरे बार 3 साल सरकार, 3 साल भी नहीं, पौने 3 साल बनाई हो, तो आप उसका मुकाबला नहीं कर सकते। अगर हमें इंशाल्लाह जब टाइम मिलेगा तो आप देखेंगे कि लोगों के जो मसले मसाइल हैं, जिस तरह मुफ्ती साहब ने पहले 3 साल में हल किए थे, उससे ज़्यादा बेहतर तरीके से हल हो जाएंगे। महबूबा मुफ्ती साहिबा ने कहा कि मैं इसे यूटी तस्लीम नहीं करती हूँ, तो कौन सा ट्रैक जो है पीडीपी अपनाने जा रही है मुस्तकबिल में, जिससे कि आपकी पार्टी का जो कॉमन मैनेजमेंट प्रोग्राम है उसको लेकर आप चल रहे हैं? वो तो देख ही रहे हो मैं क्या कर रही हूँ। ट्रैक तो यही है, लोगों के पास जाना। नहीं, हाउ इट कैन बी सॉल्व्ड? जो नहीं, लोगों के पास जाना। देखिए, लोग बड़ी ताकत होते हैं। पीपल आर द फाउंटेन हेड ऑफ पावर। जो ताकत होती है वो लोगों के पास होती है जी। तो कहते हैं जो लोगों की आवाज होती है वो अल्लाह ताला की आवाज होती है। तो इसीलिए मैं उसी आवाज को जमा करने की कोशिश कर रही हूँ, ताकि जो हमारा एजेंडा है, जो जम्मू कश्मीर के लोगों का एजेंडा है, उस पे हम कामयाब हो जाएं। कश्मीर में ही ज्यादा पॉलिटिकल ग्रुप्स बनते हैं वहाँ पर, क्योंकि जम्मू जो इस वक्त सीज फायर चल रहा है उसके लिए बातचीत हुई है। वो तो बातचीत के बगैर नहीं हो सकता। अभी और बात है कि बीजेपी वाली बताना नहीं चाहते हैं, दुनिया को दिखाना नहीं चाहते कि हम पाकिस्तान के साथ बातचीत कर रहे हैं। बातचीत तो कर रहे हैं। जो उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है दोनों मुल्कों के, वो बाहर के मुल्क में जाके बातचीत करते हैं। तभी तो सीज फायर हुआ, तभी तो आर्मी का जो चीफ है उसने कहा है कि इन्फिल्ट्रेशन कम हो गई है, क्योंकि जब सीज फायर हुआ इन्फिल्ट्रेशन कम हुई। बातचीत तो कहीं ना कहीं चल रही है, मगर छुप छुपा के कर रही है। आखिरी पॉइंट, अभी भी बहुत सारे लोग जो है वो बहुत सारे लीडर अभी भी जो है नजरबंद है। तो उसमें अगर बात करना चाहेंगे, इंजीनियर रशीद भी एक ऐसा लीडर है जिसने तकरीबन 1 लाख वोट जो है पार्लियामेंट इलेक्शन में हासिल किए थे, लेकिन उनकी रिहाई के लिए या जो बाकी जो सियासी जो पार्टी के साथ वाबस्तगी रखने वाले लोग हैं, तो उनके लिए आप एज पार्टी प्रेसिडेंट जो है कितना आप कामयाब हो रहे हैं? देखिए, मुझे उम्मीद है, मुझे ये लगता है कि इंजीनियर रशीद साहब को जब इलेक्शन होने वाले होंगे उनको रिहा कर दिया जाएगा, क्योंकि आफ्टर ऑल वो भी एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस का हिस्सा हैं। मगर उसके अलावा जो बाकी लोग हैं, जो आम इंसान हैं, जो पॉलिटिशियन नहीं है, जिनको पत्थरबाजी के नाम पे पत्थरबाज नहीं कि ये पत्थरबाजी ना करे और दूसरे इल्ज़ामात लगा के जिनको मुल्क के मुख्तलिफ जेलों में बंद किया गया है, और इतने गरीब बच्चे हैं वो कि उनके घर वाले पैसा जमा करके फिर जाके उनसे मुलाकात कर पाते हैं। उनके पास इतनी भी ताकत नहीं है कि वो उनका केस लड़ें। तो मैं
ان کی مجھے فکر ہے کہ ان کا کیا ہوگا, کیونکہ دن بدن ہمارے جیل جو ہیں بڑھتے جا رہے ہیں, ان میں لوگ نکل نہیں رہے ہیں بلکہ اندر جا رہے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا حال ہی میں مائنورٹیز کی کلنگ کے بعد کوئی 700-800 لوگوں کو دوبارہ گرفتار کیا گیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو پکڑ دکڑ کا ماحول ہے, اس سے جموں کشمیر کا ماحول اور بھی بگڑ رہا ہے. اس سے جموں کشمیر میں ایک خاموشی تو ضرور ہے, مگر وہ خاموشی امن کی خاموشی نہیں ہے, وہ قبرستان کی خاموشی ہے. مودی جی سے تو کسی نے نہیں پوچھا کہ بھئی آپ کیسے کرو گے, آپ ملک کو آزاد کیسے کرو گے. منڈیلا سے تو کسی نے نہیں پوچھا کہ آپ اپنے ملک کو کیسے انگریزوں سے نجات دلاؤ گے. تو مجھے لگتا ہے ہمارے یہاں بھی ایک ایسٹ انڈین کمپنی آ گئی ہے, بی جے پی. ایسٹ انڈین کمپنی جو تھی وہ باہر کی تھی, یہ اسی ملک کے رہنے والے ہیں. تو ہمیں جموں کشمیر کو ان سے آزادی دلانی ہے, بی جے پی سے آزادی دلانی ہے. ہمارا ملک کے ساتھ جھگڑا نہیں ہے, ہمارا جھگڑا ان کی سرکار, ان کی پالیسیز, ان کی ایجنڈے کے ساتھ ہے. جب لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو بڑے سے بڑے پہاڑ کو بھی وہ گرا دیتے ہیں. تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. دیکھیے ایک وقت آئے گا, میں بار بار کہتی ہوں کہ آج بی جے پی کو غرور ہے کہ ہم بہت طاقتور ہیں, ہم نے جموں کشمیر میں سچویشن کو کنٹرول کیا ہے. مگر ایک وقت آئے گا یہی بی جے پی والے ہاتھ جوڑ کے جموں کشمیر کے لوگوں کے پاس آئیں گے اور ان کو بولیں گے بتاؤ آپ کو کیا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. عقیدہ ہے. تھینک یو. اگر دپو اوج محبوبہ مفتی کرکھا دِوان اس کیا چھُ کرُن کینٛہہ, اَسہِ چھُ سارنٕے یِکوٹہٕ گژھُن, اَسہِ چھِ کتھ باتھ کَرٕنۍ, پتہٕ گوٚو الیکشن گژھِ, الیکشن تہِ لڑو تمہِ ساتہٕ انشاءاللہ سرکار تہِ بنہِ, تُہنٛزٕ سڑکہٕ تہِ بنن, تُہُنٛد قدر تہِ بنن, تُہنٛز تریش تہِ گژھِ, کہ کُنہِ جایہِ گژھِ زیادٕ کُنہِ جایہِ گژھِ کم. مگر ونکیٚنس چھُ اَسہِ تمہِ کھۄتہٕ بوٚڑ مقصد, سُہ چھُ یہِ اَسہِ عزت تہٕ آبروٗ ہم سے چھینی گئی ہے, اس کو بحال کرنا ہے. اس کے لیے مجھے بانہال ٹو سینٹرل پلیسز, یہ چھُ گیٹ وے آف کشمیر, یہ چھُ گیٹ وے آف جموں. ییٚتہِ کٮ۪ن لُکن ہُنٛد چھُ مےٚ تُہُنٛد چھُ مےٚ قدمے دِرمے سۄکھنہِ دۄیہِ خٲر, تُہنٛز چھِ مےٚ واریاہ ضروٗرت. بہٕ چھُس تۄہہِ سارنٕے ورکرن ہُنٛد شُکر گُزار کہ ملالہٕ ٲسِتھ تۄہہِ گٔیوٕ واریاہ مُشکلات, تمہِ باوجوٗد وۄنیو شکر ڈینگ صٲب تہِ آو واپس. واریاہ وقت ٲس چلان کتھ باتھ, أمِس وَنیو مےٚ برونٛٹھ تہِ, مےٚ دوٚپُس کُل چھُ أکسٕے جایہِ بڑان, اگر أکِس جایہِ نیرِ بیٚیِس جایہِ لاگون, بیٚیِس جایہِ کڑہون, بیٚیِس جایہِ لاگون, سُہ چھُنہٕ بڑان. مےٚ چھُ اُمید یہِ آو وۄنۍ پنُن گرٕ واپس, یہِ کرِ انتھک محنت. تہٕ بیٚیہِ یِم زن ورکر چھِ تِمن چھُس بہٕ اکہِ لٹہِ بیٚیہِ سلام کران کہ بڑٕ مُشکل آو. لیڈر ژلہِ, لیڈر باقٕے مگر ورکر چھُ پننہِ جایہِ کھڑا. ورکر چھُ مفتی صٲب, میٲنۍ یۄس آواز چھِ ونکیٚنس سۄ چھِ جموں کشمیر کے لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ. یتھ جمعس منٛز ہمارے جو ڈوگرے بھائی تھے ان کو یہ بتایا گیا کہ یہ مسلمانوں کی کوئی چیز ہے, مسلمان نمو یہ تۄہہِ گژھو سٲری مسئلہ حل. مگر کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا, بلکہ مسئلے اور بگڑ گئے. آج جموں کے لوگ سڑکوں پہ ہیں, آج دکاندار وہاں تنگ آ گیا ہے, وہ بیزار ہے, بیکار ہے, کیونکہ باہر سے ٹھیکیدار آ رہے ہیں. چاہے وہ ہماری ریت باجری ہو, چاہے وہ ہمارے ٹھیکے ہو, چاہے وہ شراب کے دکانیں ہو, سارے پہ قبضہ کیا ہے باہر کے لوگوں نے. اور جموں کشمیر کی جو نوکریاں ہیں جو تھوڑی بہت تھی, اس میں بھی 50% حصہ باہر جاتا ہے. اس لیے اگر ہم ابھی بھی نہیں جاگیں گے تو پھر کب جاگیں گے. یہ جو نئی نسل ہے ان کے لیے کیا چھوڑ کے جاؤ گے. جموں کشمیر کے لوگ بہت امن پسند ہیں, یہ تشدد نہیں چاہتے, نہ تشدد سہنا چاہتے ہیں, نہ تشدد کرنا چاہتے ہیں. مگر جو آپ نے رویہ اپنایا ہے, جو آپ جموں کشمیر کو, اس چناب ویلی کو ایک ہی رنگ میں, بھگوا رنگ میں رنگنا چاہتے ہیں, وہ نہیں ہوگا, وہ نہیں ہوگا. کیونکہ یہ گلدستہ ہے, یہاں ہندو مسلم سکھ عیسائی اکٹھے رہتے ہیں. اس لیے اپنا طریقہ کار بدلو, نہیں بدلو گے تو مشکلات آ جائیں گی. بار والوں کو پکڑ کے جیل میں ڈالتے ہیں, کبھی عام انسان شہریوں کو پکڑ کے جیل میں ڈالتے ہیں, تو یہ کیسے چلے گا میرے بھائیوں؟ یہ نہیں چلے گا. یہ تب تک اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے جب تک ہم اکٹھے نہیں ہو جائیں گے. ہم بولیں گے ایس کیا کو, ایس کیا فرق ہے, فرق چھُ پیوان واریاہ. کیازِ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ أسۍ کھڑا چھِ, یہ زٔمیٖن چھِ سٲنۍ, اتھ پٮ۪ٹھ چھُ سون حق. یمن دریاون آب چھُ وسان, اتھ پٮ۪ٹھ چھُ سون آب, یتھ پٮ۪ٹھ بجلی یوان چھِ پٲدٕ کرنہٕ. سٲرسٕے ملکس منٛز چھُ اکھ بجلی, بیٚیہِ کارخان چلان, یتھ پٮ۪ٹھ تتہِ کٮ۪ن نوجوانن روزگار چھُ میلان. مگر أسۍ چھِ بیکار, أسۍ چھِ تریشہِ موٗجوٗب ترسان, أسۍ چھِ بجلی موٗجوٗب ترسان. آپ سامنے سے ہٹ جاؤ.